मासूम बच्चों के हाथ में सोशल मीडिया वालिदैन की मोहब्बत है या बहुत बड़ी गलती का सबब? क्या आप भी अपने बच्चे को सोशल मीडिया के इस रंगीन अंधेरे से निकालना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि आपका बच्चा ज़हनी और जिस्मानी तौर पर मजबूत हो, पढ़ाई में दिल लगाए और बड़ा होकर आपके सारे ख्वाब पूरे करे? इससे पहले हमें जानना होगा। आज इस बात पर गौर करें कि आपका बच्चा दिन में कितने घंटे मोबाइल की स्क्रीन के सामने गुजारता है। क्या आप जानते हैं कि वो क्या देख रहा है, किससे बात कर रहा है, किन ख्यालात से मुतासिर हो रहा है? क्या आपने कभी उसके चेहरे पर वो खामोशी देखी है जो पहले नहीं थी? वो तन्हाई, वो चिड़चिड़ापन, वो बेसब्री, वो बेवजह गुस्सा। और क्या आपने कभी ये सोचा कि शायद उसके पीछे सिर्फ वक्त का ज़िया नहीं बल्कि एक ऐसा फितना है जो आहिस्ता आहिस्ता उसके दिल, दिमाग और शख्सियत को बदल रहा है? इस ताकतवर इस्लामी वीडियो में कुरान और हदीस, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के अक़वाल और इस्लामी तालीमात की रोशनी में जानिए कि वालिदैन अपनी औलाद को इस फितने से कैसे महफूज रख सकते हैं। ये वीडियो हर माँ, बाप, उस्ताद और नौजवान के लिए एक अहम पैगाम है जो बच्चों की तरबियत, इस्लामी इक़्तिदार, ज़हनी सुकून और महफूज डिजिटल ज़िंदगी के बारे में फ़िक्रमंद हैं। आज बहुत से वालिदैन अपने बच्चों के लिए बेहतरीन कपड़े खरीदते हैं, अच्छे स्कूल तलाश करते हैं, उनकी जिस्मानी सेहत का ख्याल रखते हैं, लेकिन एक ऐसी चीज़ है जिसे वो अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं और वो है बच्चे की रूह, उसका जहन, उसका ईमान और उसकी अखलाकी तरबियत। और यही वो लम्हा होता है जब एक मासूम बच्चा जिसका दिल सफ़ेद कागज़ की तरह साफ होता है, सोशल मीडिया के ऐसे समंदर में दाखिल हो जाता है जहां हर तरफ शकूक व शुबहात के तूफ़ान हैं, ख्वाहिशात के जाल हैं और गुमराही के रास्ते खुले हुए हैं। लेकिन हकीकत इससे भी गहरी है। ये सिर्फ एक मोबाइल फ़ोन का मसला नहीं, ये एक पूरी नस्ल के मुस्तकबिल का मसला है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए ईमान वालों, अपने आप को और अपने घर वालों को उस आग से बचाओ जिसका ईंधन इंसान और पत्थर होंगे। ज़रा सोचिए, अल्लाह ने सिर्फ अपनी हिफाजत का हुक्म नहीं दिया बल्कि अपने घर वालों की हिफाजत का भी हुक्म दिया है। इसमें उनके अकीदे, इखलाक, किरदार और फ़िक्र की हिफाजत भी शामिल है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का एक गहरा कौल है, अपनी औलाद को अपने ज़माने के लिए नहीं बल्कि उनके ज़माने के लिए तैयार करो। ये कौल आज पहले से कहीं ज़्यादा अहम हो चुका है, क्योंकि आज के बच्चे जिस दुनिया में बड़े हो रहे हैं वो सिर्फ गलियों और बाज़ारों की दुनिया नहीं बल्कि एक डिजिटल दुनिया भी है। एक ऐसी दुनिया जहां एक क्लिक पर खैर भी मौजूद है और शर भी। इंसान उस वक्त गुमराह होता है जब उसे नुकसान का एहसास बहुत देर से होता है। बहुत से वालिदैन कहते हैं, हमारा बच्चा तो सिर्फ वीडियोस देखता है, वो तो सिर्फ गेम खेलता है, वो अभी छोटा है, उसे क्या समझ। लेकिन शायद आप ये नहीं जानते, बच्चे का जहन एक नरम मिट्टी की तरह होता है। जो नक्श उस पर आज बन जाता है वो बरसों तक बाकी रहता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर बच्चा फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, फिर उसके वालिदैन उसे मुख्तलिफ रास्तों पर ले जाते हैं। इस हदीस में एक बहुत बड़ा पैगाम छुपा है। बच्चे की पहली दरसगाह उसका घर है। अगर घर उसकी निगरानी नहीं करेगा तो दुनिया उसे अपनी मर्ज़ी का सबक पढ़ा देगी। और यही वो लम्हा होता है जब मासूम जहनों में ऐसे ख़यालात दाखिल होना शुरू होते हैं जो उनकी उम्र के लिए मुनासिब नहीं होते। बेहयाई मामूल बन जाती है, झूठ मजाक लगने लगता है, नाफरमानी आज़ादी महसूस होने लगती है और गुनाह एक आम चीज़ दिखाई देने लगता है। लेकिन हकीकत इससे भी गहरी है। सोशल मीडिया सिर्फ वक्त नहीं लेता, ये तवज्जो भी लेता है, एहसासात भी लेता है और बाज़ औक़ात ईमान की मजबूती भी कमज़ोर कर देता है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, दिल भी जिस्म की तरह थक जाते हैं, लिहाजा उनके लिए हिकमत की बातें तलाश करो। आज हमारे बच्चों के दिल हिकमत से ज़्यादा शोर सुन रहे हैं, उनके कान कुरान से ज़्यादा बेमकसद आवाज़ें सुन रहे हैं, उनकी आंखें इल्म से ज़्यादा ऐसे मनाज़िर देख रही हैं जो उनकी मासूमियत को नुकसान पहुंचा सकते हैं। और फिर वालिदैन हैरान होते हैं कि बच्चा बात क्यों नहीं मानता,
نماز میں دلچسپی کیوں نہیں لیتا؟ غصہ کیوں کرتا ہے؟ دل کیوں بے چین رہتا ہے؟ اور شاید آپ یہ نہیں جانتے، بے شمار تحقیقات یہ ثابت کر چکی ہیں کہ مسلسل اسکرین کا استعمال بچوں میں بے چینی، اضطراب، کمزور توجہ اور جذباتی عدم توازن پیدا کر سکتا ہے۔ لیکن اسلام نے 1400 سال پہلے ہی دل کی حفاظت کا اصول سکھا دیا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بے شک کان، آنکھ اور دل، ان سب کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ یہ آیت ہمیں یاد دلاتی ہے کہ ہم صرف اپنے اعمال کے نہیں بلکہ اپنی نگاہوں، اپنے انتخابوں کے بھی ذمہ دار ہیں، اور یہی ذمہ داری والدین پر بھی عائد ہوتی ہے۔ انسان اس وقت ہار جاتا ہے جب وہ اپنے بچوں کو دنیا کے حوالے کر دیتا ہے اور پھر وقت گزرنے کے بعد انہیں واپس لانے کی کوشش کرتا ہے۔ بہت سے والدین رزق کے لیے محنت کرتے ہیں اور کرنی بھی چاہیے، لیکن کبھی کبھی رزق کمانے کی دوڑ میں اولاد کی روحانی تربیت پیچھے رہ جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر ایک نگہبان ہے اور ہر ایک سے اس کی رعیت کے بارے میں سوال ہوگا۔ یہ حدیث صرف حکمرانوں کے لیے نہیں، یہ ہر ماں اور ہر باپ کے لیے بھی ہے۔ قیامت کے دن ہم سے صرف یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ ہم نے بچوں کو کیا کھلایا، یہ بھی پوچھا جائے گا کہ ہم نے انہیں کیا دکھایا، کیا سکھایا اور کس ماحول میں پروان چڑھایا۔ لیکن حقیقت اس سے بھی گہری ہے۔ اس مسئلے کا حل صرف موبائل چھین لینا نہیں، حل یہ ہے کہ بچے کے دل کو کسی بہتر چیز سے جوڑ دیا جائے۔ اگر آپ موبائل ہٹا دیں لیکن محبت نہ دیں، اگر آپ پابندی لگا دیں لیکن رہنمائی نہ دیں، اگر آپ ڈانٹ دیں لیکن وقت نہ دیں، تو مسئلہ مکمل طور پر حل نہیں ہوگا۔ بچے کو قرآن سے جوڑیں، اس کے ساتھ بیٹھیں، اس کی بات سنیں، اسے احساس دلائیں کہ وہ اہم ہے، اسے مسجد کے ماحول سے روشناس کرائیں، اس کے دوستوں پر نظر رکھیں اور سب سے بڑھ کر اس کے لیے دعا کریں، کیونکہ بعض دروازے نصیحت سے نہیں دعا سے کھلتے ہیں، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب ایک ماں کے آنسو، ایک باپ کی فکر اور ایک سچی دعا بچے کی زندگی کا رخ بدل سکتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جس چیز کی امید اللہ سے ہو وہ کبھی ضائع نہیں ہوتی۔ اگر آپ کے بچے میں کوئی کمزوری ہے تو مایوس نہ ہو، اگر وہ غلط راستے پر جا رہا ہے تو ہمت نہ ہاریں، اگر وہ سوشل میڈیا کے اثرات میں آ چکا ہے تو دعا کا دامن نہ چھوڑیں، کیونکہ دلوں کو بدلنے والی ذات اللہ ہی کی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بے شک اللہ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت بدلنے کی کوشش نہ کرے۔ اس لیے آج سے ایک فیصلہ کیجیے، اپنے گھر کے ماحول کو بہتر بنائیے، کھانے کی میز پر موبائل کم اور گفتگو زیادہ کیجیے، بچوں کے ساتھ وقت گزاریے، ان کے سوالوں کا جواب دیجیے اور ان کے دلوں میں اللہ کی محبت پیدا کیجیے، کیونکہ جب دل اللہ سے جڑ جاتا ہے تو بہت سے فتنے اپنی طاقت کھو دیتے ہیں۔ اور شاید آپ یہ نہیں جانتے، آج آپ کا ایک چھوٹا سا فیصلہ آپ کے بچے کی پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ ایک لمحے کی توجہ، ایک دعا، ایک نصیحت، ایک محبت بھرا مکالمہ، کبھی کبھی یہی چیزیں ایک نسل کو بچا لیتی ہیں۔ لہٰذا آج اپنے دل سے یہ سوال پوچھئے، کیا میں اپنے بچے کی صرف دنیا سنوار رہا ہوں یا اس کی آخرت بھی؟ کیا میں اسے صرف کامیاب انسان بنانا چاہتا ہوں یا کامیاب مومن بھی؟ کیا میں اس کی تعلیم کا خیال رکھتا ہوں تو کیا اس کے ایمان کا بھی خیال رکھتا ہوں؟ اگر آج یہ سوال آپ کے دل میں پیدا ہو گئے ہیں تو سمجھ لیجئے کہ تبدیلی کا سفر شروع ہو چکا ہے۔ آخر میں آئیے دعا کرتے ہیں، یا اللہ ہماری اولاد کی حفاظت فرما، ان کے دلوں کو ایمان کے نور سے روشن فرما، انہیں ہر فتنے، ہر گمراہی اور ہر برے اثر سے محفوظ فرما۔ یا اللہ ہمیں اپنی اولاد کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے گھروں میں سکون، محبت، ہدایت اور برکت نازل فرما، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ پیغام کسی ماں، کسی باپ، کسی استاد یا کسی نوجوان کے دل تک پہنچنا چاہیے تو اسے ضرور شیئر کیجیے۔ شاید آپ کا ایک شیئر کسی بچے کے مستقبل کو بچانے کا ذریعہ بن جائے، اور شاید یہی آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک ضرور کیجیے گا، کیونکہ یہی ہماری موٹیویشن ہوتی ہے اور یہی ہماری طاقت ہے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ حافظ۔